अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। क्या आप जानते हैं कि ब्लड शुगर का ज़्यादा रहना सिर्फ ज़्यादतीस तक महदूद मसला नहीं, बल्कि ये दिल की बीमारियों का खतरा भी नुमायां तौर पर बढ़ा सकता है। दिलचस्प बात यह है कि बहुत से लोग अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ब्लड शुगर को संजीदगी से नहीं लेते। हालांकि एक ख़ास टेस्ट ऐसा है जो हमें बताता है कि गुज़श्ता कई महीनों में हमारा ब्लड शुगर किस हद तक कंट्रोल में रहा है। इस टेस्ट को हीमोग्लोबिन A1C या HbA1c कहा जाता है। अगर ये लेवल ज़्यादा हो जाए तो न सिर्फ ज़्यादतीस का खतरा बढ़ जाता है, बल्कि वक्त के साथ साथ दिल की बीमारियों और फालज का इम्कान भी बढ़ने लगता है। इसलिए आज की इस वीडियो में हम तफसील से समझेंगे A1C असल में क्या होता है, ये दिल की सेहत के लिए क्यों अहम है और वो कौन से साइंसी और मेडिकल तरीके हैं जिनकी मदद से आप अपने HbA1c लेवल को कुदरती तौर पर कम कर सकते हैं। तो A1C क्या है और ये दिल की सेहत के लिए क्यों अहम है? सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि हीमोग्लोबिन A1C या HbA1c दरअसल एक ऐसा ब्लड टेस्ट है जो ये बताता है कि पिछले 2 से 3 महीनों के दौरान आपका औसत ब्लड शुगर लेवल क्या रहा है। हमारे खून में सुर्ख खुलिये होते हैं जिन्हें रेड ब्लड सेल्स कहा जाता है। इन खुलियों के अंदर एक खास प्रोटीन मौजूद होता है जिसे हीमोग्लोबिन कहते हैं। जब हमारे खून में ग्लूकोज यानी शुगर की मिकदार ज़्यादा होती है तो इस शुगर का कुछ हिस्सा हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ जाता है। इस अमल को ग्लाइकेशन कहा जाता है। जितनी ज़्यादा शुगर खून में मौजूद होगी उतना ही ज़्यादा शुगर हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ती जाएगी और नतीजतन A1C की फीसद बढ़ती जाएगी। चूँकि सुर्ख खून के खुलिये तकरीबन 120 दिन तक जिंदा रहते हैं, इसलिए HbA1c टेस्ट हमें तकरीबन 3 महीनों का औसत ब्लड शुगर लेवल बताता है। इसी वजह से डॉक्टर अक्सर कहते हैं कि A1C दरअसल ब्लड शुगर का 3 महीनों का रिपोर्ट कार्ड है। आमतौर पर HbA1c की सतह को इस तरह समझा जाता है। पहले है नॉर्मल लेवल। अगर HbA1c 5.7% से कम हो तो इसे आमतौर पर नॉर्मल समझा जाता है। फिर प्री डायबिटीज। अगर HbA1c 5.7 से 6.4% के दरमियान हो तो ये इस बात की अलामत हो सकती है कि जिस्म में शुगर कंट्रोल कमजोर होना शुरू हो गया है। फिर है डायबिटीज। अगर HbA1c 6.5% या इससे ज्यादा हो तो ये अमूमन ज़्यादतीस की तशखीस की तरफ इशारा करता है। ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि A1C जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा वक्त आपका ब्लड शुगर बुलंद हालत में रहा होगा। ज़्यादा A1C दिल के लिए क्यों खतरनाक है? जब ब्लड शुगर मुसलसल ज़्यादा रहता है तो ये खून की नालियों की अंदरूनी तह को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है। खून की नालियों की इस अंदरूनी तह को एंडोथीलियम कहा जाता है। ज़्यादा शुगर की वजह से ये तह कमज़ोर हो जाती है, नालियाँ सख्त होने लगती हैं और इनमें प्लाक बनने का खतरा बढ़ जाता है। यही अमल आगे चलकर एथेरोस्क्लेरोसिस यानी शरीयानों के तंग होने का सबब बन सकता है। जब शरीयानें तंग होने लगती हैं तो दिल तक खून की फराहमी मुतासर होती है, हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है और फालज का इम्कान भी बढ़ सकता है। तहकीकी स्टडीज से ये बात सामने आई है कि जिन अफराद का A1C लेवल ज़्यादा होता है उनमें दिल की बीमारी का खतरा नुमायां तौर पर बढ़ जाता है। कुछ तहकीकात में ये भी देखा गया है कि जिन अफराद का A1C तकरीबन 6 से 6.5% के दरमियान होता है उनमें कोरोनरी हार्ट डिजीज का खतरा तकरीबन 85% तक ज्यादा हो सकता है। लेकिन परेशानी वाली बात यह है कि यह खतरा सिर्फ डायबिटीज में ही नहीं बल्कि प्री डायबिटीज के मरहले से ही बढ़ना शुरू हो जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर A1C ज्यादा हो तो इसे कम कैसे किया जा सकता है। माहिरीन के मुताबिक चंद बुनियादी आदात अपनाने से HbA1C लेवल को बेहतर तौर पर कंट्रोल किया जा सकता है। आइए इन तरीकों को तफसील से समझते हैं। सबसे पहले है फाइबर वाली ग़िज़ा को तरजीह दें। फाइबर एक ऐसा ग़िज़ाई जुज़ है जो हाजमे के अमल को सुस्त कर देता है। जब हम फाइबर से भरपूर ग़िज़ा खाते हैं तो खुराक आहिस्ता आहिस्ता हजम होती है और शुगर बतदरीज खून में शामिल होती है। इस तरह खाने के बाद ब्लड शुगर अचानक तेज़ी से नहीं बढ़ती। फाइबर के अहम सोर्स में शामिल हैं दालें, चने, लोबिया, साबुत अनाज यानी होल ग्रीन्स, सब्जियां, बीज और गरियां। ये ग़िज़ाएं न सिर्फ ब्लड शुगर को मुतवाज़न रखती हैं बल्कि कोलेस्ट्रॉल को कम करने और दिल की सेहत बेहतर बनाने में भी मदद देती हैं। नंबर 2 पर है रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स और अज़ाफ़ी चीनी कम करें। आजकल हमारी रोज़मर्रा खुराक में रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स और एडेड शुगर बहुत ज़्यादा शामिल हो चुकी हैं। मसलन मीठे मशरूबात, सोडा ड्रिंक्स, बेकरी आइटम्स, कैंडीज़ और सफ़ेद आटे की बनी हुई चीज़ें। ये ग़िज़ाएं जिस्म में जल्दी हजम हो जाती हैं और नतीजतन ब्लड शुगर अचानक बढ़ जाती है।
اگر آپ اپنے A1C کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو سب سے مؤثر قدم یہ ہے کہ میٹھے مشروبات کم کر دیں اور ان کی جگہ پانی یا بغیر چینی والی چائے استعمال کریں۔ اسی طرح سفید آٹے کی جگہ ہول گرین غذا کا استعمال بلڈ شوگر کو زیادہ مستحکم رکھتا ہے۔ نمبر 3 پر ہے ہر کھانے میں پروٹین شامل کریں۔ پروٹین بھی بلڈ شوگر کو متوازن رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ جب آپ کھانے کے ساتھ پروٹین لیتے ہیں تو ہاضمہ آہستہ ہوتا ہے، شوگر آہستہ آہستہ خون میں شامل ہوتی ہے اور بلڈ شوگر کے اچانک بڑھنے کے امکانات کم ہو جاتے ہیں۔ پروٹین کے اچھے ذرائع میں شامل ہیں انڈے، مچھلی، چکن، دالیں، دہی، بیج اور گریاں یعنی نٹس۔ ہر کھانے میں مناسب مقدار میں پروٹین شامل کرنا بلڈ شوگر کنٹرول کے لیے بہت ہی مفید حکمت عملی ہے۔ نمبر 4 پر ہے باقاعدہ ورزش کریں۔ جسمانی سرگرمی یعنی فزیکل ایکٹیویٹی بلڈ شوگر کنٹرول کرنے کے سب سے مؤثر طریقوں میں سے ایک ہے۔ جب ہم ورزش کرتے ہیں تو جسم گلوکوز کو توانائی کے طور پر استعمال کرتا ہے، اس سے خون میں شوگر کی مقدار کم ہونے لگتی ہے۔ ماہرین عام طور پر تجویز کرتے ہیں کہ ہفتے میں تقریباً 150 منٹ ورزش کرنا بہتر ہوتا ہے۔ آپ ان سرگرمیوں سے آغاز کر سکتے ہیں جیسے تیز قدموں سے واک کرنا، سائیکل چلانا، سوئمنگ کرنا اور ہیلتھی اسٹرینتھ ٹریننگ۔ ایک دلچسپ تحقیق کے مطابق کھانے کے فوراً بعد صرف 10 منٹ کی واک بھی بلڈ شوگر کو نمایاں طور پر کم کر سکتی ہے۔ نمبر 5 پر ہے اضافی جسمانی چربی کم کریں۔ جسم میں زیادہ چربی خصوصاً پیٹ کی چربی بڑھنے سے انسولین ریزسٹنس پیدا ہو سکتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جسم انسولین کو مؤثر طریقے سے استعمال نہیں کر پاتا۔ نتیجتاً شوگر خون میں جمع ہونے لگتی ہے اور A1C بڑھنے لگتا ہے۔ تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ اگر کوئی شخص صرف 2 سے 5% وزن کم کر لے تو اس سے فاسٹنگ گلوکوز بہتر ہو سکتا ہے اور HbA1c میں واضح کمی آ سکتی ہے۔ نمبر 6 پر ہے اچھی نیند اور اسٹریس مینجمنٹ۔ کم نیند اور مسلسل ذہنی دباؤ بھی بلڈ شوگر کو متاثر کرتے ہیں۔ جب جسم مسلسل تناؤ میں رہتا ہے تو کارٹیسول نامی ہارمون بڑھ جاتا ہے۔ یہ ہارمون انسولین ریزسٹنس کو بڑھا سکتا ہے۔ اس لیے ماہرین کے مطابق بالغ افراد کو روزانہ کم از کم 7 گھنٹے نیند لازمی لینی چاہیے۔ اس کے علاوہ اسٹریس کم کرنے کے یہ طریقے بھی مفید ثابت ہو سکتے ہیں جیسے سانس کی مشقیں کریں، یوگا کریں، قدرتی ماحول میں وقت گزاریں اور باقاعدہ جسمانی سرگرمی کریں۔ نمبر 7 پر ہے ڈاکٹر کی تجویز کردہ ادویات کا استعمال۔ بعض اوقات صرف غذا اور طرز زندگی کی تبدیلیاں کافی نہیں ہوتی۔ ایسے حالات میں ڈاکٹر بعض ادویات تجویز کر سکتے ہیں، مثلاً میٹفارمن، سیماگلوٹائڈ، ایمپیگلیفلوزن۔ یہ ادویات بلڈ شوگر کو بہتر کنٹرول کرنے میں مدد دیتی ہیں، لیکن یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ ادویات کے ساتھ ساتھ صحت مند طرز زندگی اپنانا بھی بہت ضروری ہے۔ پھر A1C میں کمی سے کتنا فائدہ ہوتا ہے؟ یہ جاننا بہت ہی اہم ہے کہ HbA1c میں معمولی کمی بھی صحت پر بڑا مثبت اثر ڈال سکتی ہے۔ تحقیقی شواہد کے مطابق اگر A1C میں صرف 1% بھی کمی آ جائے تو اس سے خون کی چھوٹی نالیوں کی بیماریوں کا خطرہ کم ہو سکتا ہے، دل اور خون کی نالیوں کے مسائل میں بھی کمی آ سکتی ہے۔ عام طور پر جن افراد کو ڈائبٹیز نہیں ہے ان کے لیے A1C 5.7% سے کم ہونا بہتر سمجھا جاتا ہے، جبکہ زیادہ تر ڈائبٹیز مریضوں کے لیے 7% یا اس سے کم ہدف رکھا جاتا ہے۔ پھر ہے جناب ڈاکٹر سے کم مشورہ کرنا چاہیے۔ اگر آپ کا HbA1c لیول زیادہ آ رہا ہے تو بہتر ہے آپ کسی ماہر ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ عام طور پر اگر شوگر کنٹرول میں ہو تو ہر 6 ماہ بعد A1C ٹیسٹ کروانا کافی ہوتا ہے، لیکن اگر علاج میں تبدیلی کی گئی ہو یا شوگر کنٹرول میں نہ ہو رہی ہو تو ہر 3 ماہ بعد ٹیسٹ کروانا زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اگر ادویات لینے کے دوران آپ کو یہ علامات محسوس ہوں تو فوراً ڈاکٹر سے رابطہ کریں، جیسے شدید متلی، بلڈ شوگر کا بہت زیادہ کم ہو جانا یا کوئی بھی غیر معمولی طبی مسئلہ۔ آخر میں یہ بات یاد رکھیں کہ A1C صرف ایک ٹیسٹ نہیں بلکہ آپ کی طویل مدتی صحت کا ایک اہم اشارہ ہے۔ اگر آپ متوازن غذا اپنائیں، باقاعدہ ورزش کریں، مناسب نیند لیں اور ڈاکٹر کی ہدایت پر عمل کریں تو نہ صرف A1C کو بہتر طور پر کنٹرول کیا جا سکتا ہے بلکہ دل کی بیماریوں کے خطرے کو بھی نمایاں طور پر کم کیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے آج ہی سے اپنی روزمرہ زندگی میں چھوٹی لیکن مستقل مثبت تبدیلیاں لانا شروع کریں، کیونکہ یہی تبدیلیاں مستقبل میں بڑی بیماریوں سے بچانے میں مدد دیتی ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے آگے شیئر کر دیں، کیونکہ ہر اچھی بات کو پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔